अस्सलाम वालेकुम हाज़रीन हज़रात। चलें जी, आज की कहानी है किंग लियर की, जो कि विलियम शेक्सपियर की एक ट्रेजेडी है, गमगीन कहानी है। तो बगैर किसी वक्त ज़ाय किए चलते हैं इस ड्रामे की तरफ। लेकिन पहले दो चार अल्फाज विलियम शेक्सपियर यानी इस ड्रामे के खालिक के बारे में। विलियम शेक्सपियर पैदा हुए थे 1564 ईस्वी में। 1616 में ये फौत हो गए। अपनी 52 साल ज़िंदगी में उन्होंने तकरीबन कुछ 37 ड्रामे लिखे थे। इसलिए इनकी शानदार ड्रामों की वजह से इनको कहा जाता है फादर ऑफ इंग्लिश ड्रामा, यानी अंग्रेज़ी ड्रामे के बानी के तौर पर इनको जाना जाता है। अच्छा, इनके मशहूर ड्रामों में शामिल है द टेम्पेस्ट, किंग लियर, हैमलेट, रोमियो एंड जूलियट, ओथेलो, ट्वेल्थ नाइट, मैकबेथ एंड मच अडू अबाउट नथिंग। अब इस कहानी का यानी किंग लियर का खुलासा कुछ यूँ है कि किंग लियर ऑफ ब्रिटेन, elderly and wanting to retire from the duties of the monarchy, decides to divide his realm among his 3 daughters. बादशाह लियर अभी बूढ़ा हो चुका है और वो रिटायर होने के करीब है, इसलिए वो सोच रहा है कि अपनी जो जितनी बादशाहत है वो अपनी 3 बेटियों में वो तकसीम कर ले और ख़ुद आराम की ज़िंदगी गुजारे बाद में। Now, and declares he will offer the largest share to the one who loves him the most. और ये कहता है कि उसकी बेटियों में से जो उससे ज़्यादा सबसे ज़्यादा मोहब्बत करेगी वो उसको अपनी बादशाहत का ज़्यादा हिस्सा देगा। Now the 2 elder married sisters, Goneril, husband Duke of Albany, and Regan, husband Duke of Cornwall, they are very clever and cunning. इनमें से इनको जो 2 बड़ी बेटियां हैं, एक का नाम है गोनेरिल जो कि एल्बनी के नवाब की बीवी होती है, और दूसरी रेगन है जो कि कॉर्नवाल के नवाब की बीवी होती है। ये दोनों बड़ी जो बहनें हैं किंग लियर की 2 बड़ी बेटियां, ये बहुत चालाक और मक्कार किस्म की ये औरतें होती हैं। Now the 2 greedy sisters falsely tell King Lear that all their love is for him. अब ये दोनों बड़ी बेटियां बड़ी मक्कारी से, बड़े झूठ मूठ से अपने वालिद से कहते हैं कि उनकी सारी मोहब्बत अपने वालिद के लिए है। And take away major share of their father's wealth, और अपनी जो अपने वालिद के बादशाहत का बड़ा हिस्सा ये दोनों लेकर चली जाती हैं। नाउ द यंगेस्ट डॉटर कॉर्डेलिया इज सिंसियर एंड स्ट्रेट फॉरवर्ड। जो सबसे छोटी बेटी होती है कॉर्डेलिया, वो बड़े साफ गो और मुखलिस होती है, वो झूठ मूठ नहीं कहती। She tells that she loves her father, but all her love is not for her father, as she will retain part of her love for her future husband. वो अपने बाप से साफ साफ कह देती कि ए वालिद मोहतरम, मुझे तुमसे मोहब्बत है, मैं आपसे मोहब्बत करती हूँ वालिद की हैसियत से, लेकिन मेरी सारी मोहब्बत आपके लिए नहीं है, क्योंकि जब उसकी शादी हो जाएगी कॉर्डेलिया की तो जाहिर बात है वो फिर अपने हस्बैंड से भी मोहब्बत करेगी। तो इस तरह वो कैसे अपनी सारी मोहब्बत अपने वालिद को दे सकती है, ये मुमकिन ही नहीं है। इन्फ्यूरिएटेड, बहुत गुस्से में आकर लियर डिसइनहेरिट्स कॉर्डेलिया। लियर या बादशाह लियर अपनी बेटी को आग कर देता है, अपनी जायदाद से निकाल देता है। एंड डिवाइड्स हर शेयर बिटवीन हर एल्डर सिस्टर्स, और कॉर्डेलिया के हिस्से में जो बादशाह जो जागीर आई होती है वो भी अपनी जो 2 बड़ी मक्कार बेटियां होती हैं उनको वो दे देता है। नाउ द अर्ल ऑफ कैंट, अ लॉयल कोर्टियर, ऑब्जेक्ट्स टू लियर्स अनफेयर ट्रीटमेंट ऑफ कॉर्डेलिया। बादशाह के दरबार में एक वफादार दरबारी होता है जिसका नाम होता है अर्ल ऑफ कैंट। वो बादशाह के इस रवैये पर एतराज़ करता है, एहतजाज करता है कि ये बादशाह सलामत, ये तो बेइंसाफ़ी हो गई है, आपकी छोटी बेटी है, उसको भी कुछ देना चाहिए। Enraged by Kent's protest, अब इस वफादार दरबारी के एहतजाज के ऊपर गुस्सा होकर लियर banishes him from the country. बादशाह लियर उसको अपने मुल्क से निकाल देता है। लियर then summons the Duke of Burgundy and the King of France. बादशाह लियर अब बरगंडी के नवाब और फ्रांस के बादशाह को बुलाता है, who have both proposed marriage to Cordelia. किसी ज़माने में ये बरगंडी के जो नवाब है और फ्रांस के बादशाह, इन दोनों ने कॉर्डेलिया का हाथ मांगा था, उसका रिश्ता मांगा था। Now learning that Cordelia has been disinherited, the Duke of Burgundy withdraws his suit. अब जो बरगंडी का जो नवाब होता है वो बड़ा लालची बनता है, उसको पता चलता है कि कॉर्डेलिया को तो उसके अपने वालिद ने जायदाद से आग कर दिया है, वो तो बड़ी गरीब हो गई है। तो जो बरगंडी का जो नवाब है वो रिश्ते से पीछे हट जाता है, कहता है अभी मैंने कॉर्डेलिया से शादी नहीं करनी। और बट द किंग ऑफ फ्रांस इज़ इम्प्रेस्ड बाय हर ऑनेस्टी, लेकिन जो फ्रांस का जो बादशाह होता है वो कॉर्डेलिया की साफगोई ईमानदारी से उसके ऊपर बड़ा असर हो जाता है। एंड मैरीज हर नॉनदलेस, और वो कॉर्डेलिया से शादी कर लेता है। लियर अनाउंसेस ही विल लिव अल्टरनेटली विद गोनेरिल एंड रेगन एंड देयर हस्बैंड्स। बादशाह लियर कहते हैं कि चूँकि अभी उसने सारी जायदाद अपनी दोनों बेटियों को दे दी है तो अभी वो बारी बारी अपने बेटियों के साथ वो रहेगा। ही रिजर्व्स टू हिमसेल्फ ऑफ 100 नाइट्स to be supported by his daughters.
وہ کہتے میرے ساتھ میرے 100 درباری بھی رہیں گے اور ظاہری بات ہے ان کو بھی سپورٹ کریں گے, یہ جو میری بیٹیاں یہ اس کو سپورٹ کریں گی. اب گونریل اینڈ ریگن اسپیک پرائیویٹلی, یہ جو دونوں بڑی چالاک بیٹیاں ہوتی ہیں وہ سائڈ پہ جا کے بات کرتے ہیں, ریویلنگ دیٹ ڈکلیریشنز آف لو, کہ انہوں نے اپنے بادشاہ کے ساتھ, اپنے والد کے ساتھ جو محبت کا اظہار کیا تھا وہ فالس, وہ تو جھوٹ موٹ تھا. اینڈ دیٹ دے ویو لیئر ایز اے فولش اولڈ مین, کہتے ہیں وہ ہم اس بادشاہ لیئر کو, اپنے والد کو تو ہم ایک بوڑھا سمجھتے ہیں. دا کنگ اسٹارٹس لیونگ ود گونریل بٹ از سون اگنورڈ بائی ہر اینڈ ریبیوکڈ ٹائم اینڈ اگین. بادشاہ اپنی بڑی بیٹی گونریل کے ساتھ رہنے لگتا ہے, لیکن آہستہ آہستہ بڑی بیٹی اس کو نظر انداز کرنا شروع کر دیتی ہے, اس کو ڈانٹنے لگ جاتی ہیں, اس کی بے عزتی کرنے لگ جاتی ہے. The Earl of Kent, the loyal servant of King Lear, comes back from banishment under the guise of a pseudo name Caius. جو بادشاہ کا وفادار درباری ہوتا ہے, جس کو بادشاہ نے ملک سے نکالا ہوتا ہے, وہ واپس آ کر بادشاہ کی خدمت کے لیے حاضر ہو جاتا ہے, لیکن اب کی بار وہ بحث بدل کر آتا ہے. اب اس نے اپنا نام کھیس رکھا ہوتا ہے, ٹو ٹیک کیئر آف لیئر ایز ہی نوز, وہ بادشاہ کا خیال رکھنے کے لیے آ جاتا ہے کیونکہ اس کو پتا ہے دیٹ دا ٹو ایلڈرلی گریڈی ڈاٹرز وڈ ناٹ ٹیک کیئر آف دا کنگ. اس کو پتا ہے کہ یہ جو دونوں بڑی بیٹیاں ہیں بڑی چالاک اور مکار ہیں اور یہ بادشاہ کا اس طرح خیال نہیں رکھ سکیں گی. کینٹ comes back disguised as a poor villager. کینٹ ایک غریب گاؤں والے دیہاتی کے روپ میں واپس آ جاتا ہے, اینڈ بیکمز دا پرسنل سرونٹ آف دا کنگ, اور بادشاہ کا ذاتی ملازم بن جاتا ہے. کنگ لیئر آلسو ڈیولپس لائکنگ فار کیس, بادشاہ لیئر کو بھی آہستہ آہستہ وہ پسند آنے لگتا ہے. دا کنگ فیڈ اپ آف آل دا ill treatment of گونریل decides to leave her and go to his second daughter Regan. بادشاہ اپنی بڑی بیٹی کے بے عزتی سے تنگ آ کر اور اس کے بدسلوکی سے تنگ آ کر وہ فیصلہ کرتا ہے کہ چلو ابھی میں جا کر اپنی دوسری بیٹی کے ساتھ میں رہنا شروع کروں گا جو کہ ریگن ہے. Now Goneril writes a letter to Regan and informs her of her father's coming to the later. بڑی بیٹی گونریل چھوٹی بیٹی ریگن کو خط لکھتی ہے کہ یہ جو والد صاحب ہے ابھی تمہاری طرف آ رہے ہیں. As Goneril had got tired of serving her father and his 100 courtiers. Goneril کہتی ہے کہ میں اپنے والد اور اس کے 100 درباری جو میرے پاس رہ رہے ہوتے تھے, میں ان سے بڑی تنگ آ گئی ہوں, تو بادشاہ ابھی تمہاری طرف آ رہا ہے. Now Goneril gives the letter to Oswald, her servant. Goneril اس خط کو اپنے نوکر Oswald کو دے دیتی ہے اور اس سے کہتی ہے کہ and tell him, اور وہ اس سے کہتی ہے to deliver the letter to Regan before the king reaches her house, کہ بادشاہ کے ریگن کے گھر میں پہنچنے سے پہلے ہی یہ خط ریگن کو دے کر آؤ. Now Caius reaches Regan's house and smells a rat. Caius جو بادشاہ کا ذاتی ملازم ہوتا ہے وہ ریگن کے گھر میں جاتا ہے اور جا کر وہ اس کو شک ہو جاتا ہے, smells a rat, اس کو شک پڑ جاتا ہے. when he sees Oswald Regan's house, جب وہ گونریل کے ذاتی ملازم آسولڈ کو ریگن کے گھر میں دیکھتا ہے تو اس کو شک ہوتا ہے. he starts beating Oswald, وہ گونریل کے نوکر آسولڈ کو پیٹنے لگتا ہے. ریگن catches Caius and change him. جو ریگن ہوتی ہے گونریل کی بہن, وہ کیس کو روکتی ہے, اس کو پکڑتی ہے اور اس کو زنجیروں میں جکڑ دیتی ہے, یعنی اس کو قید کر دیتی ہے. Now King Lear on reaching at Regan's gets feels that circumstances there are not better than at the Goneril's. بادشاہ اپنی بڑی بیٹی گونریل کے گھر سے جب اپنی دوسری بیٹی ریگن کے گھر میں پہنچتا ہے تو اس کو محسوس ہوتا ہے کہ یہاں بھی حالات خود اتنے اچھے نہیں ہیں اور شاید اس کو بھی یہاں بھی بے عزتی کا سامنا کرنا پڑے گا. گونریل comes to Regan's house and is warmly welcomed by her sister. اتنے میں بڑی بیٹی گونریل وہ بھی ریگن کے گھر میں آ جاتی ہے اور جو چھوٹی بیٹی ہے ریگن وہ اپنی بڑی بہن کے ساتھ بڑی گرمجوشی سے ملتی ہے. اب اس کے بعد کیا ہوتا ہے یہ آپ کو اس کے لیے دیکھنا پڑے گا. اس کہانی کا دوسرا حصہ جو انشاءاللہ اس کے ساتھ آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گے. یہ رہا پارٹ 1. پارٹ 2 کے ساتھ آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گے. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.